नाज़रीन, वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। हम बात कर रहे हैं कि तालीमी इदारों में सिक्योरिटी की जिम्मेदारी प्रोवाइड करनी किसकी है, तालीमी इदारों की खुद है या पंजाब हुकूमत की है। मेरे साथ स्टूडियोज में हैं बाबर सत्तार और मेरे साथ हैं फरजाना बारी साहिबा, और मुझे लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं अदीब जावेदानी साहब। लेकिन हम बात कर रहे थे वक्फे से पहले राना सनाउल्लाह साहब से, जो कि न सिर्फ पंजाब हुकूमत के लॉ मिनिस्टर हैं बल्कि एजुकेशन सिक्योरिटी कमीशन के चेयरमैन भी हैं। राना साहब, आप ये कह रहे हैं कि जो डिफरेंट कैटेगरी स्कूल्स की बनाई है, जब हम आपके 22 अक्टूबर के नोटिफिकेशन की तरफ देखते हैं तो उससे तो ऐसा लगता है कि तमाम ही तालीमी इदारों को आपने उस कैटेगरी में डाला है जिसको कि सिक्योरिटी की जरूरत है। लेकिन हमने अब इसमें जो है जो सिक्योरिटी कमीशन बनाया है, हमने ये पूरा इख्तियार जो है सिक्योरिटी कमीशन को जो है वो मुंतकिल कर दिया है। और अभी कल की बात है, गुजरांवाला के जो डीसीओ साहब थे वो सारा अपना वो लेके आए थे और उन्होंने को तकरीबन 100 से ऊपर स्कूलों को जो है वो कैटेगरी ए में डाला हुआ था। लेकिन जब हमने उस स्टैंडर्ड के ऊपर उनको चेक किया जो सिक्योरिटी कमीशन ने बनाया, तो टोटल 11 स्कूल उनके जो है वो कैटेगरी A1 में हैं और नॉट मोर देन 2 डजन स्कूल जो है वो कैटेगरी ए में हैं। तो अब हमने ये किया कि जो 7 हमारे हसास यानी या बड़े शहर हैं, तो हम उनके हर जो है वो शहर के ईडीओ को और साथ उसके डीसीओ साहबान को बुला रहे हैं, बुला के उनके साथ ये सारी डिटेल्स डिस्कस कर रहे हैं और इसके मुताबिक जो है उनको हम ये जो है वो नैरो डाउन कर रहे हैं कि भाई देखें, आप जहाँ पे थ्रेट है, मिसाल के तौर पे जो इंग्लिश मीडियम स्कूल हैं या जो जहाँ पे को एजुकेशन है, जो जिस किस्म की मेंटेलिटी है इन शिद्दत पसंदों की, तो उस लिहाज से जो है हम स्कूलों को कैटेगरी A1 में और ए में रख रहे हैं। और ये जो SOP है ये सिर्फ इन स्कूलों के लिए है और इनकी तादाद जो है, आप ये देखें कि अगर लाहौर में उनकी तादाद जो है वो 100 है तो फैसलाबाद में तो फिर वही 10-12 ही होंगे ना। अच्छा राना साहब मुझे क्योंकि मेरे साथ रहिए, क्योंकि हम ये भी देखते हैं कि दहशतगर्द जहां भी देखते हैं कि 50 पाकिस्तानी सिटीजन्स को टारगेट किया जा सकता है, खा वो नेशनल बैंक के बाहर हो या मोटरवे इंटरचेंज के ऊपर हो, तो वो हमला कर गुजरते हैं। मुझे अदीब जावेदानी साहब के पास जाने दीजिए, जिन्होंने पिटीशन जो है लाहौर हाई कोर्ट में की है। जावेदानी साहब, आपने राना सनाउल्लाह साहब का आर्गूमेंट सुना? राना सनाउल्लाह साहब ने जो कुछ कहा है हमें बड़ी हौसला इनसे हुआ है, लेकिन बात जो है कि जो आपके सामने नोटिफिकेशन है उसमें अब ये डीसीओ साहिबान को बुला रहे हैं। 22 अक्टूबर से वो पुलिस की टीमें छापा मार रही हैं और ये अभी जेएलएम के डीपीओ ने कहा जी कि जनाब ये रिक्वायरमेंट ना पूरी की तो हम जनाब स्कूल बंद कर देंगे, मालिक को गिरफ्तार कर लेंगे। लेकिन ये अब 35 डिस्ट्रिक्ट में से कितने के डीसीओ को बुला के पूछेंगे कि ये मतलब है कि कितने ए कैटेगरी में आते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि नहीं, लेकिन आप जावेदानी साहब ये कह रहे हैं कि जब नोटिफिकेशन आया तो पंजाब हुकूमत ने तमाम स्कूलों की पकड़ धकड़ शुरू कर दी, सब ये कैटेगरी ने ये पकड़ दकड़ शुरू कर दी। पुलिस गर्दी जो है वो पुलिस वाले छापे मार रहे हैं, परेशान कर रहे हैं और ये इन्होंने यकीन दहानी हमें दिलाई है कि अब पुलिस नहीं जाएगी, लेकिन पुलिस जो दूसरे अजला में उसी तरह जाके प्राइवेट स्कूलों के मालकान को तंग कर रही है। तो ये इसमें हम तो इस हवाले से हाई कोर्ट में गए थे कि हमें जनाब कोई वो कहेंगे कि ठीक है, जो हर स्कूल को जो है ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करना हुकूमत की जिम्मेदारी है, लेकिन वो मैं तो समझता हूँ कि अभी अदलिया आज़ाद नहीं हुई, जो फैसला हुआ है हम तो नहीं। लेकिन अभी जो राना साहब जो अब हमें एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं और बड़े तहम्मुल से दे रहे हैं, आई एम रियली इम्प्रेस्ड कि वो बहुत एक्सप्लेन कर रहे हैं, क्लैरिफाई कर रहे हैं। ये क्लैरिफिकेशन के नतीजे में आपके कंसर्न्स अब खत्म होते हैं क्या? नहीं, देखना इसका तो एक तरीका ये था कि जब इन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया था तो ईडीओ साहिबान से वो एक लिस्ट ले लेते कि जनाब ये ए कैटेगरी के स्कूल कितने हैं। अब डीसीओ को बुला रहे हैं, उनसे मीटिंग कर रहे हैं, तो ये पहले इनको डिसाइड कर लेना चाहिए था। इस नोटिफिकेशन में ए कैटेगरी और बी कैटेगरी का कोई ताल्लुक नहीं, वो सबको एक नज़र से ही ये नोटिफिकेशन देख रहा है, जिसकी वजह से छोटे छोटे स्कूलों जावेदानी साहब मेरे साथ रहिए जरा। मैं बाबर साहब लेकिन ये कि बाबर क्या स्कूल्स को फोर्ट्रेस के तौर पे ट्रीट करना, खा वो 100 हो या 200 हो, क्या ये सिक्योरिटी का हल है? हमने देखा कि मैरियत जो है वो बहुत ज़बरदस्त फोर्ट्रेस था इस्लामाबाद में, उसकी बड़ी ज़बरदस्त सिक्योरिटी भी थी, लेकिन मैरियत को उन्होंने बाहर से उड़ा दिया। डॉक्टर साहब, इसमें कंसर्न ये है, अगर आप ये नोटिफिकेशन देखें तो पहले पेज के ऊपर जो A1 कैटेगरी है उसमें कोई 15 पॉइंट्स है गवर्नमेंट के। उन 15 पॉइंट्स में वॉक इन गेट्स आपने लगाने हैं इलेक्ट्रॉनिक, आपने एक टेररिज्म के साथ डील करने के लिए एक सिक्योरिटी प्लान बनाना है। अब ये प्राइवेट इस्टेब्लिशमेंट्स ये काम कैसे करें? क्या सिक्योरिटी प्लान बनाएंगे आप? एक स्कूल है जिसमें 500 बच्चे पढ़ते हैं, टेररिज्म के साथ डील करने के लिए वो क्या इंटरनल सिक्योरिटी प्लान बनाएंगे? उनकी कोई स्किल सेट नहीं है इस चीज के अंदर। तो इससे खदशा ये नजर आता है कि कल को, ये तो इन्होंने नोटिफिकेशन निकाल दिया, कल को जब
اللہ نہ کرے کہیں اٹیک ہوگا تو حکومت یہ پرچہ دکھائے گی, کہے گی جی یہ 15 باتیں کہی تھیں ان میں سے انہوں نے کچھ نہیں کیا, اس وجہ سے اٹیک ہو گیا. جس طرح سے اسلامک یونیورسٹی میں جب اٹیک ہوا تو ہمارے انٹیریئر منسٹر نے جا کے کہا کہ ان کی سیکیورٹی جو تھی وہ پوری نہیں تھی, اس وجہ سے یہ خود ہی رسپانسبل ہیں اس اٹیک کے لیے. سو یہ آپ رسپانسبلٹی ٹرانسفر کر رہے ہیں تھرو دس نوٹیفیکیشن, اور آپ پش کر رہے ہیں کل کو آپ کی ذمہ داری ختم ہو جائے گی. اور جو یہ کیٹیگریز کی بھی رانا صاحب بات کریں, آپ اگر بی کیٹیگری دیکھ لیں جس میں کم تھریٹ ہے, ہم تو ان خالی چیزوں کی بات کر رہے ہیں, 8 فٹ دیوار, سیکیورٹی گارڈز, ایک انٹری ایگزٹ پوائنٹ, بیریئرز, یہ تو سب سے کم سیکیورٹی کے لیے یہ تو اکراس دا بورڈ اپلائی ہو رہا ہے نا. بی کیٹیگری وہ ہے جسے سب سے کم تھریٹ ہے, اس کے لیے آپ کو بھی لگتا ہے کہ مطلب یہی مطلب دس از ہاؤ یو لک ایٹ اٹ؟ نہیں, مجھے تو یہ اور بھی میرے نزدیک تو یہ بڑی افسوسناک بات ہے کہ اب ہم لوگوں کو اور اسٹوڈنٹس کو جو جاتے ہیں تعلیمی اداروں میں پڑھنے کے لیے ان کو بھی کیٹیگرائزڈ کر رہے ہیں. مجھے تو لگتا ہے کہ اس اپروچ سے تو جو زیادہ مارجنلائز طبقے ہیں جن کے بچے جو ہیں وہ ان اسکولوں میں جاتے ہیں جہاں پہ فیسیں کم ہیں, تو آپ تو ان کو زیادہ ولنریبل بنا رہے ہیں نا. اگر آپ یہ اپروچ لیں گے تو آبویسلی اگر کچھ اسکولوں کو جو زیادہ تر ایلیٹ کے اسکول ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں وہ تو چلیں, کچھ سیکیورٹی کے انتظامات اگر ان کو بھی پتہ چلتا ہے, کیونکہ دیکھیں اگر ان کو یہ تو دہشت گرد ہیں, وہ سوچتے ہیں اچھا یہاں سیکیورٹی ہے تو یہاں نہیں کرنا, کیونکہ ان کا مقصد جو ہے وہ بنیادی طور پہ ٹیررائز کرنا ہے. وہ بنیادی طور پہ ان کا یہی میں سوچتی ہوں کہ یہ جو اپروچ ہے کہ بجائے اس کے کہ ایک سیریسلی آپ اس فینومینا کو سمجھیں, اور گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ یہ جو ہمارے ہاں دہشت گردی کا فینومینا اس کو اپ روٹ کرنے کے لیے ایک کمپریہنسو پالیسی بنائیں. اس کے بجائے یہ اس قسم کی بالکل میں سمجھتی ہوں کہ جس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جیسے میں نے کہا کہ گائیڈ لائنز تو دے سکتے تھے, لیکن یہ اس کو مینڈیٹری پالیسی بنا کے دینے میں تین سوال پیدا ہوتے ہیں. ایک تو اسکولوں میں ڈسٹنگوش آپ کیسے کر سکتے ہیں امیر اسکول غریب اسکول میں, پھر یہ کہ یہ پالیسی جو فورٹریس پالیسی ہے قلعے پہ کنورٹ کر دینا, یہ کتنی افیکٹو ہو سکتی ہے. تیسرا یہ کہ ماسٹر پلان جو ہونا چاہیے. رانا صاحب کے پاس چلتے ہیں. رانا صاحب, آپ نے بابر ستار کو بھی سنا اور ڈاکٹر فرزانہ باری کو بھی آپ نے سنا. تین بنیادی سوال ہے رام صاحب, تین بنیادی سوال ہے. میں آئی ریئلی اپریشیٹ کہ آپ بہت تحمل سے ہمارے ساتھ ہیں اور پنجاب گورنمنٹ اس میں مطلب سٹیپ بھی اٹھا رہی ہے جو ڈیٹیلڈ انسٹرکشنز آپ نے دی. لیکن ایک تو یہ ہے کہ آپ غریب اسکول اور امیر اسکول میں ڈسٹنگوش کیسے کر سکتے ہیں. میں نے چند جن کو ایلیٹ اسکول کہتے ہیں ان کے پرنسپل سے بھی بات کی, وہ کہتے ہیں جی ہم ٹیکسز پے کرتے ہیں, آپ کیسے کر سکتے ہیں. اور اگر جی ایچ کیو پہ وہ کہتے ہیں جی ہم چلیں کمانڈو بھی رکھ لیتے ہیں, ہم ڈیٹیکٹر بھی رکھ لیتے ہیں, اگر جی ایچ کیو جیسی جگہ پہ دہشت گرد پینیٹریٹ کر سکتے ہیں, اگر میریت کو باہر سے اڑا سکتے ہیں تو ہم کیا کر لیں گے. ایک چیز. دوسری چیز وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کے پاس ماسٹر پلان کوئی نہیں ہے شہروں کو سیکیور کرنے کے لیے, ٹھیک ہے. تو اور پھر یہ تو تین ایشوز ہیں, یہ افیکٹو کیسے ہو سکتا ہے, ڈسٹنگوش کیسے کر سکتے ہیں غریب امیر میں, اور تیسرا کہ آپ کے پاس ماسٹر پلان کوئی نہیں. دیکھیں, میں پہلی تو گزارش یہ کروں گا کہ اگر یعنی کسی کے ذہن میں یہ بات ہے کہ پنجاب گورنمنٹ جو ہے اس کی رسپانسبلٹی جو ہے اس کو ٹرانسفر کرنا چاہتی ہے, تو بالکل یہ غلط ہے. اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے, پنجاب گورنمنٹ جو ہے لوگوں کے جان مال کاروبار عزت کی بالکل محافظ ہے, رسپانسبل ہے. اگر خدا نہ خواستہ جو ہے اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے تو بالکل میں آج یہ بات کہنے کے لیے تیار ہوں کہ بالکل گورنمنٹ رسپانسبل ہوگی, اور ہم نے کبھی بھی یہ کوشش نہیں کی کہ ہم اس کی رسپانسبلٹی جو ہے کسی کو جو ہے وہ ٹرانسفر کریں. دوسری یہ بات ہے کہ ڈسٹنگوش ہم کیسے کرتے ہیں. دیکھیں, بات یہ ہے کہ اب میں تفصیل میں تو نہیں جا سکوں گا, لیکن یہ ہے کہ ان کا کچھ ملکوں سے متعلق کچھ ایک خاص رہن سہن کے متعلق, ایک خاص ایک ماحول کے متعلق ان کو ایک بڑی جو ہے نا ان کو ایک نفرت ہے, اور اس قسم کی ان کی گفتگو, ان کی ٹیپس, ان کے ٹیلی فون جو ہے وہ سارے وہ ریکارڈ ہے. تو اس لیے جہاں کہیں بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مثال کے طور پہ بعض اسکولوں کے نام ایسے ہیں جو یورپین ممالک سے یا ایک خاص ملک سے جو ہے وہ ملتے جلتے ہیں, انگلش میڈیم ان کے لیے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسلام کے خلاف کوئی جو ہے سازش ہے. اسی طرح سے کو ایجوکیشن کے متعلق جو ہے وہ ان کا ایک عجیب قسم کا ان کا ایک اپنا ہی جو ہے وہ نقطہ نظر ہے. تو ان چیزوں کو مد نظر رکھ کے ہم جو ہے اس چیز کو کیٹیگرائز کرتے ہیں کہ کہاں پہ جو ہے ان کا. صاحب آپ کی بات سمجھ گیا, میں ایک کوئک بریک لیتا ہوں. اسی پوائنٹ سے آپ کے پاس واپس آؤں گا کہ مختلف اسکولوں میں آپ کیسے ڈفرینشیٹ کرتے ہیں, لیکن ایک بریک کے بعد.